बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बात को समझाने के लिए मैं कहानी रोज़ अव्वल से शुरू करता हूँ। हुआ यूँ कि इमरान खान साहब जब सियासत में आए और पहले सालों में उनको मार पड़ी तो उन्होंने जनरल परवेज़ मुशर्रफ से उम्मीदें वाबस्ता कर लीं, और जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने टेक ओवर किया तो इमरान खान साहब और ताहिरुल क़ादरी और इस तरह के कुछ लोगों ने उनको वेलकम किया। फिर इमरान खान साहब ने न सिर्फ उनके वॉर ऑन टेरर में शमूलियत के फ़ैसले की तहसीन की, बल्कि वो 2002 के रेफरेंडम तक उनके साथ रहें और रेफरेंडम में उनके लिए वोट भी मांगे। इस दौरान वो जनरल मुशर्रफ के पास मुसलसल जाते थे, उस वक्त DGISI के पास भी जाते थे और उनसे ये कहते थे कि मुझे इलेक्टेबल्स दे दे। लेकिन उस वक़्त जनरल मुशर्रफ और उन लोगों का ये ख्याल था कि वो जितनी भी कोशिश करे इमरान खान साहब की पार्टी को उतना नहीं बना सकते कि वो हुकूमत हासिल कर सके। चुनांचे उन्होंने उस वक़्त दस्ते शफ़क़त रखा मुस्लिम लीग काफ के चौधरी बरादरान के सर पे। उनकी क़यादत में एक पार्टी तश्कील दे दी गई, मुख्तलिफ़ पार्टियों से लोग उसमें शामिल करवाए गए और फिर उन्हें इक़्तिदार दिलवाया गया। उस वक़्त भी ये सूरत हाल थी कि इस भरपूर मैनेजमेंट के वो अक्सरियत हासिल नहीं कर सके और परवेज़ मुशर्रफ और उनके साथियों को सिपाह सहाबा के सरबराह का वोट उनको दिलवाना पड़ा और इसी तरह पीपल्स पार्टी को तोड़कर पीपल्स पार्टी पेट्रियाट कायम करना पड़ा, तो तभी उनको हुकूमत मिल गई। अब जब ये फ़ैसला हुआ परवेज़ मुशर्रफ की तरफ से तो इमरान खान साहब उसके बाद चौधरी बरादरान के शदीद तरीन मुखालिफ बन गए और 2002 का इलेक्शन के बैन उन्होंने न ज़रदारी की मुखालफत की बुनियाद पे चलाई थी, ना उन्होंने नवाज शरीफ की मुखालफत की बुनियाद पे चलाई थी, बल्कि वो कैंपेन उन्होंने चौधरी बरादरान के मुखालफत की बुनियाद पे चलाई थी। और उस वक़्त से उन्होंने चौधरी परवेज़ इलाही को पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहना शुरू किया था। चुनांचे उस वक्त से इनकी ये मुखासमत शुरू हो गई और फिर आगे बढ़ते बढ़ते ये मुखासमत और भी उरूज पाती रही। 2010 में पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ने यह फ़ैसला किया कि अब इमरान खान को तीसरी क़ुव्वत के तौर पर खड़ा कर देना चाहिए। चुनांचे उनकी पार्टी में लोगों को शामिल करवाया गया, क्योंकि मुस्लिम लीग काफ का दौर फिर 2008 में ख़त्म हो चुका था और वो समझ गए थे कि अब इस गुब्बारे में दोबारा हवा नहीं भरी जा सकती। चुनांचे उनकी जगह इमरान खान साहब और उनकी पार्टी की सरपरस्ती शुरू की गई। ये जहांगीर तरीन साहब, ये अलीम खान साहब, ये बाकी सब लोग उसी वक्त उनकी पार्टी में शामिल करवाए गए। और ख़ुद मेरे साथ इंटरव्यू में चौधरी साहब ने एतराफ़ किया था कि मुस्लिम लीग काफ से भी लोग तोड़कर PTI में शामिल करवाए गए। बहरहाल बात आगे बढ़ती गई और गुज़िश्ता जब इंतखाबात हुए तो फिर वही 2002 वाली सूरत हाल सामने आई कि भरपूर रियासती सरपरस्ती के, भरपूर पॉलिटिकल मैनेजमेंट के, RTS को फ़ेल करने के, पुलिंग एजेंटों को निकालने के इमरान खान साहब मतलूबा अक्सरियत हासिल ना कर सके। चुनांचे उनके साथ एक तो MQM का इत्तेहाद बिल जबर करवाया गया और दूसरा मुस्लिम लीग काफ का इत्तेहाद बिल जबर करवाया गया। लेकिन उसके बाद भी एक हुकूमत में बैठ जाने के बावजूद दोनों के फासले कम नहीं हो सके। और आपको याद होगा कि मुनीस इलाही को एक लंबे अरसे तक इमरान खान साहब ने वज़ीर नहीं बनाया और वो महफ़िलों में कहा करते थे कि वो बहुत करप्ट हैं। लेकिन मैं 2013 से, मेरे कालम गवाह है, मेरे TV प्रोग्राम गवाह है कि मैं PTI को मुस्लिम लीग काफ ही कहता रहा कि ये एक नई मुस्लिम लीग काफ है, या आप उसको मुस्लिम लीग काफ प्लस कह सकते हैं, क्योंकि जो काम पहले मुस्लिम लीग काफ के सिलसिले में इस्टेब्लिशमेंट ने किया था तो वही सब कुछ फिर इमरान खान साहब के बारे में होता रहा। और फिर जो ताबेदारी चौधरी बरादरान इस्टेब्लिशमेंट के और फ़ौज की करते रहे तो वही ताबेदारी इमरान खान साहब फ़ौज और इस्टेब्लिशमेंट की करते रहे। इसलिए मैं 2013 से PTI को मुस्लिम लीग काफ 2 या मुस्लिम लीग काफ प्लस के नाम से याद करता रहा और PTI के दोस्त इसका बहुत बुरा मनाते थे। अब से कुछ अर्सा कबल भी चौधरी परवेज़ इलाही ने मेरे साथ इंटरव्यू हुआ था, उन्होंने इमरान खान साहब के बारे में कुछ इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए कि उनको तो सब कुछ इस्टेब्लिशमेंट ने दे दिया है। और फिर हमने देखा कि जब इमरान खान साहब की हुकूमत तब्दील हो रही थी तो पंजाब की सरबराही के लिए चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी शुजात हुसैन, इन सब लोगों ने मुस्लिम लीग नून के साथ बात बना ली, जरदारी साहब से मिठाई भी खा ली, उनको खिलाई मिठाई, सॉरी, और फिर
اگلے دن صبح اچانک انہوں نے اب وہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کے کہنے پہ انہوں نے مسلم لیگ نون کے ساتھ اور زرداری کے ساتھ بے وفائی کر کے وہ عمران خان کے پاس چل دیے۔ کچھ عرصہ تو ان کا وہ سلسلہ چلتا رہا، لیکن عمران خان اور وہ پھر بھی اسٹیبلشمنٹ اور جنرل باجوہ کے بارے میں ایک پیج پہ نہیں تھے، اور پرویز الہی صاحب انٹرویوز میں اور پریس کانفرنسز میں کہتے رہے کہ وہ عمران خان کو یہ کہتے ہیں کہ آپ فوج اور جنرل باجوہ کے خلاف نہ بولیں۔ لیکن اب جاتے جاتے نہ صرف یہ کہ انہوں نے اپنی مسلم لیگ قاب تحلیل کر کے پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کر لی، بلکہ پرویز الہی صاحب کو پی ٹی آئی کا مرکزی صدر بھی عمران خان صاحب نے اپنے دستخطوں سے مقرر کیا، اور پھر اس فواد چودھری کے ہاتھوں ان کو وہ تقررنامہ پہنچا دیا جس فواد چودھری کی گرفتاری پہ کچھ عرصہ قبل اس پرویز الہی نے خوشی کا اظہار کیا تھا۔ اب عمران خان صاحب کا طریقہ بھی دیکھیں کہ خود اپنے چاہنے والوں کو بھی کس کس طریقے سے وہ رسوا کرتے ہیں، ورنہ یہ تقررنامہ وہ اپنے ہاتھوں سے بھی دے سکتے تھے، کسی اور کے ہاتھوں سے بھی دے سکتے تھے، لیکن انہوں نے وہ تقررنامہ ان کو اسی فواد چودھری کے ذریعے دیا جس کی گرفتاری کے بعد پرویز الہی نے کہا تھا کہ اگر وہ پہلے پڑھ لیے جاتے اور پکڑ لیے جاتے تو بہتر ہوتا۔ اب لوگ حیران ہیں کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ میرا اس پہ تبصرہ ایک تو یہ ہے کہ حق بحقدار جا رسید، یعنی جس کا حق تھا وہ اس کو پہنچ گیا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت پی ٹی آئی کے اندر سب سے زیادہ پاپولر عمران خان صاحب ہی ہیں، اور یہ پارٹی ان کی پارٹی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ یہ مختلف پارٹیوں کا ملغوبہ ہے۔ مثلا ہم دیکھتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب ایک جگہ سے آئے ہیں، تو اسی طرح شاہ محمود قریشی صاحب دوسری جگہ سے آئے ہیں، محمود خان صاحب کسی اور پارٹی سے آئے ہیں، کسی اور کو کسی اور جگہ سے لایا گیا ہے، کچھ لوگ صرف عمران خان کی محبت میں آئے تھے، کچھ لوگ کاروبار بچانے کے لیے ادھر آئے تھے، کچھ لوگ پھر مانی کا خاندان کی سفارش پہ آئے ہوئے تھے۔ تو اب یہ بات تو یقینی نظر آتی ہے کہ عمران خان صاحب بچتے رہیں جتنا بھی ان کو ریلیف ملتا رہے عدالتوں سے، لیکن بالآخر 3-4 کیسز ایسے ہیں کہ جس میں الٹیمیٹلی انہیں نااہل بھی ہو جانا ہے اور شاید انہیں جیل بھی جانا پڑ جائے۔ تو سوال یہ ہے کہ اس صورت میں پارٹی کی قیادت کون کرے گا؟ اب کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ سے قابو میں نہیں آ رہی ہے، لیکن میرے خیال میں پرویز الہی کا وہاں پہ جانا اور ان کا صدر بن جانا یہ ایک بڑی اسٹریٹجک موو ہے، کیونکہ پاکستان میں 2 طرح کے لوگ ہیں اسٹیبلشمنٹ کے حوالوں سے۔ ایک وہ ہیں کہ جو ٹیسٹڈ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھی ہیں، ان کے ساتھ ہیں، ان کے کارندے ہیں، ان کا حکم بجا لاتے ہیں، اور چودھری پرویز الہی اور یہ لوگ ان میں شامل ہیں۔ کچھ لوگ وقتی طور پر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہو جاتے ہیں، پھر ان کے ساتھ بگڑ جاتے ہیں۔ تو یہ جو باقی ایسے کچھ لوگ ہو سکتے تھے پی ٹی آئی کے اندر کہ وہ اس طرح کے ٹیسٹڈ نہیں ہیں جس طرح کے ٹیسٹڈ چودھری برادران ہیں۔ تو آپ اگر دیکھیں تو چودھری پرویز الہی کے ہاتھ میں پارٹی آ جانے کے بعد وہ پارٹی ایک بار پھر اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی بن جائے گی، اور ظاہر ہے کہ چودھری برادران کچھ بھی کر سکتے ہیں لیکن اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی نہیں لڑ سکتے۔ تو یوں ایک تو جو اسٹیبلشمنٹ کی بنائی ہوئی پارٹی تھی وہ چودھری پرویز الہی کے ذریعے دوبارہ اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں آ جائے گی۔ دوسرا، چودھری پرویز الہی کے لیے بھی یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، پہلے وہ ایک طرح کی مسلم لیگ قاپ میں تھے اور اس کے کرتا دھرتا تھے، اور اب وہ پی ٹی آئی کی صورت میں ایک دوسری مسلم لیگ قاپ میں چلے جائیں گے۔ اگرچہ اس وقت پی ٹی آئی بڑی انقلابی دکھنے کی کوشش کر رہی ہے اور عمران خان صاحب بھی بڑے انقلابی بنے ہوئے ہیں اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ لے کے چل رہے ہیں، لیکن عمران خان کے سوا باقی جتنی لاٹ ہے وہ ہے تو بہرحال مسلم لیگ قاف نہ، اور یہ آج کی بات نہیں ہے، 2013 سے میں اس کو مسلم لیگ قاف کے نام سے یاد کرتا ہوں۔ تو اگر عمران خان صاحب کو مائنس کر لیا جائے تو باقی پی ٹی آئی مسلم لیگ قاف پلس ہی رہ جاتی ہے، اور اس کی قیادت یقیناً پرویز الہی سے زیادہ بہتر کوئی نہیں کر سکے گا۔